बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 जनवरी का आगाज़ हो गया, सोमवार के दिन का। बात करेंगे कि अदलिया में क्या चल रहा है, पस पर्दा क्या चल रहा है। हमारे दोस्त आमिर सैद अब्बासी साहब जो पब्लिक न्यूज़ के ब्यूरो चीफ़ हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया है, जिस ट्वीट में उन्होंने ये कहा है, मैं ट्वीट उनका पढ़ देता हूँ, फिर ज़रा मैं आपके सामने रखता हूँ कि इस वक्त अदलिया के अंदर हो क्या रहा है, क्योंकि एजाज़ुल एहसन साहब के इस्तीफ़े के बाद भी मैंने उस पर बात नहीं की। इन सारी चीज़ों पर बात करते हैं। आमिर सैद अब्बासी साहब ट्वीट करते हैं कि अदल के ऐवान से कल एक इस्तीफ़ा आ रहा है और वो भी दूसरी तरफ से। अच्छा, अब इंटरप्रेट अगर हम इसको करें उनकी इस ट्वीट को, दूसरी तरफ से मुराद क्या है कि पहले एजाज़ुल एहसन साहब और जो एजाज़ुल एहसन साहब और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने रिज़ाइन किया है वो आइन पसंद जजेज़ में से थे, तो क्या जस्टिस मुनीर के पैरोकारों में से कोई इस्तीफ़ा दे रहा है, दूसरी तरफ से ये मुराद है, या दूसरी तरफ से उनकी मुराद किसी हाई कोर्ट से कोई जज इस्तीफ़ा देने जा रहा है। इस वक्त अदलिया के अंदर माहौल है क्या और हालात हैं क्या। देखें, मसला ये है कि काजी फाइज़ ईसा साहब के आने के बाद अदलिया जितनी बेवकत हुई है, पाकिस्तान की तारीख़ में अदलिया की ये सूरत हाल नहीं थी। और देखें, मसला ये होता है कि जब किसी भी बड़े मनसब पर कोई करप्ट शख्स बैठ जाता है तो वो फिर कंप्रोमाइज़ होता है और या वो कमज़ोर होता है। मैं ये तो नहीं कहता कि काजी फाइज़ साहब करप्ट हैं, लेकिन ये ज़रूर है कि उनके अनडिक्लेयर्ड असासे और जदादें ज़रूर थी जिनका हिसाब वो नहीं दे सके। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया, उनकी अहलिया के हवाले से मामला FBI को भेजा गया था और FBI की जो रिपोर्ट थी वो इंतहाई खौफनाक थी। उसमें सनसनीखेज़ इंकशाफात थे। काजी फाइज़ ईसा साहब की अहलिया के मुतज़ाद बयानात थे, वो बताती क्या रही, रिकॉर्ड क्या कहता था, कैसे उन्होंने प्रॉपर्टीज़ के हवाले से गलत बयानी की। तो ज़ाहिर है अब उसी तरफ सारी नज़रें जारी हैं कि उनके जो असास जदादे अनडिक्लेयर्ड थे उनके पास उसकी रसीदें नहीं हैं, बिल्कुल उसी तरह से जैसे शरीफ ख़ानदान के पास नहीं है। तो इसलिए वो एक कहा जा रहा है कि वो कंप्रोमाइज्ड जज हैं और कंप्रोमाइज चीफ जस्टिस हैं, ये उनके ऊपर एक इल्ज़ाम है। और फिर आप ये देखें कि हम उमर अता बंदियाल साहब पर तनकीद भी करते थे, या गो कि मैं बहुत ज़्यादा बताता भी था आपको, लेकिन उस वक्त बहुत से लोग मेरी इस बात के एतबार नहीं करते थे जब मैं उमर अता बंदियाल साहब के बारे में ये बताता था कि वो जो है वो बहुत कुछ करना चाहते थे, लेकिन उनको अदलिया के अंदर से कमज़ोर किया गया, अदलिया को तकसीम किया गया और ये जस्टिस मुनीर के पैरोकार जो हैं इन्होंने जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब को काम नहीं करने दिया। अब मुझे बताएं ना, उमर अता बंदियाल साहब जो हैं जिन पे बड़ा इल्ज़ाम लगता है, जिनके खिलाफ पूरी मुहिम चलाई गई, जिनके खिलाफ धरना सुप्रीम कोर्ट के अहाते में करवाया गया, सुप्रीम कोर्ट के बाहर करवाया गया, गालम गलोच कराई गई, उनको उनकी फैमिली को टारगेट किया गया, उनके खिलाफ पूरी मीडिया कैंपेन चलाई गई। यानी एक तरफ उमर अता बंदियाल साहब थे जिनके खिलाफ तमाम टीवी चैनल्स को इस्तेमाल किया गया, सोशल मीडिया पे कैंपेनें चलवाई गई, जलसों में उनको गालियां दिलवाई गई, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे उनके खिलाफ जो है वो धरना करवाया गया। और दूसरी तरफ काजी फाइज़ ईसा साहब हैं, इनके हक़ में बयानात चलवाए जाते हैं, इनके हक़ में कैंपेन चलवाई जाती है, इनके हक़ में मीडिया को ट्रांसमिशन करने का कहा जाता है। तो फ़र्क साहब वाज़ेह है कि कौन सा जज कहाँ खड़ा है। और देखें, मैं आपको एक और चीज़ बताऊँ, उमर अता बंदियाल साहब, चलें पहले इस पे बात करते हैं। उमर अता बंदियाल साहब जो हैं उनकी 2-3 चीज़ें कौन सी थी जिस पे ये सबसे ज़्यादा उनके खिलाफ थे। पहला, वो कहते थे 90 दिन में इलेक्शन करवाओ पंजाब और KPK में। क्या वो गलत कहते थे? क्या आइन की रिक्वायरमेंट नहीं है? क्या 8 फरवरी के इलेक्शन के फैसले के हवाले से जो इजाफी नोट एक लिखा था अतर मिनल्ला साहब ने, क्या उसमें वही सारी बातें नहीं थी जो उमर अता बंदियाल साहब कहते थे? थी। एक ये मसला था कि बंदियाल साहब आइन के मुताबिक इलेक्शन के क्यों कह रहे हैं। दूसरा, बंदियाल साहब ने नज़र आ रहा था कि नैब तरमीम जो चोरों डाकू लुटेरों को जो है वो सारी चीज़ों से निकालने के लिए वो किया गया, उसके वो खिलाफ थे और उन्होंने फैसला भी खिलाफ दिया, बंदियाल साहब ने, एजाज़ुल एहसन साहब ने और मुनीब अख्तर साहब ने। तीसरा, उमर अता बंदियाल साहब से मसला ये था कि जो जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने एक नोट लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि ये PDM की हुकूमत आने के बाद नैब में FIA में तकर्रर तबादले किए जा रहे हैं, कवानीन में तब्दीलियाँ की जा रही हैं, जो इन्वेस्टिगेट करने वाले इन चोरों डाकू लुटेरों को थे उनको कत्ल की धमकियाँ मिल रही हैं, डॉक्टर रिजवान की डेथ जिस तरह से हुई, इन तमाम चीज़ों पर उन्होंने नोट लिखा मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने, उस पर बंदियाल साहब ने सो मोटो ले लिया। मुझे बताएं इनमें से क्या गलत है। लेकिन उनके खिलाफ पूरी कैंपेन की गई और आप देख लें कि जब उन्होंने बेंच बनाए उससे ये जस्टिस मुनीर के पैरोकार बहाने बना के उठते रहे। फिर इसी तरह से आप आ जाएं एजाज़ुल एहसन साहब। एजाज़ुल एहसन साहब का रिज़ाइन करना, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मतलब कोई कुछ भी कहे, मेरे पे तनकीद करनी है बिल्कुल करें, मैं ये समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट का नुकसान है, अदलिया का नुकसान है और पाकिस्तान का नुकसान है, पाकिस्तानियों को नुकसान है। देखें, लोगों के केसेस जाते हैं और एक वो लायक जज थे और फिर एजाज़ुल एहसन साहब के 3-4-5 बड़े जराइम क्या थे। पहला उनका जुर्म था पनामा केस में वो बैठे। मुझे बताएं, जो पूरा बयानिया बनाया जाता है कि पनामा में जो है वो गलत सज़ा दिलवाई गई थी मियां नवाज शरीफ को, सुप्रीम कोर्ट में केस चलता रहा, इनके पास रसीदें नहीं थी। उसके बाद नीचे गया मामला ट्रायल कोर्ट में, इनके पास रसीदें नहीं थी। हाई कोर्ट में मामला आया, रसीदें नहीं थी।
تو کیا وہ ججز غلط تھے؟ اجاز الاحسن صاحب وغیرہ غلط تھے؟ بالکل درست تھے. پھر اچھا یہیں پہ رک جائیں ذرا, ایک بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے جس پہ کوئی بات نہیں کرتا, کوئی غور نہیں کرتا. کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو 5 جج تھے نا پاناما والے, یہ پرو اسٹیبلشمنٹ جج تھے. کون کون جناب؟ آصف سید خان کھوسہ صاحب, گلزار صاحب, اعجاز افضل خان صاحب, عظمت سید شیخ صاحب, اجاز الاحسن صاحب. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جی پرو اسٹیبلشمنٹ جج تھے. اور پھر ثاقب نثار صاحب پرو اسٹیبلشمنٹ جج تھے, عمرتا بندیال صاحب پرو اسٹیبلشمنٹ جج تھے. یہ جو ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے, یہ 7 جج ہو گئے. یعنی چلیں اعجاز الاحسن صاحب نے تو اب ریزائن کیا ہے, باقی 6 پہ آ جائیں. مجھے بتائیں ان 6 ریٹائرڈ ججز میں سے کیا کسی نے کوئی نوکری لی ہے؟ کوئی کہیں پہ ملازمت کر رہا ہے؟ کسی کو ریاستی سطح پہ کوئی فائدہ دیا گیا ہے؟ کسی کو اسٹیبلشمنٹ نے کوئی فائدہ دیا یا انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے کوئی فائدہ لیا ہے؟ نہیں. کسی نے کوئی عہدہ لیا؟ نہیں لیا. عمران خان کی حکومت تھی, لے لیتے ثاقب نثار صاحب عہدہ؟ نہیں لیا. عظمت سید شیخ صاحب عمران خان کے دور میں لے لیتے عہدہ؟ نہیں لیا. چلیں گلزار صاحب, بلکہ گلزار صاحب بھی اس وقت جب ریٹائر ہوئے اس وقت عمران خان کی حکومت تھی, لے لیتے عہدہ؟ نہیں لیا. جسٹس فیصل عرب صاحب لے لیتے عہدہ؟ نہیں لیا. یہ وہ جج ہیں جن کے اوپر الزام ہی لگتا تھا کہ یہ پرو اسٹیبلشمنٹ جج ہیں اور یہ پرو اسٹیبلشمنٹ جج ہیں اور اس لیے یہ فیصلے کر رہے ہیں. اور دوسری طرف کہا جاتا تھا یہ انسانی حقوق کے چیمپئن, آئین, قانون, قاعدہ, ضابطہ, اسلام, دین, شریعت, اس کے علم بردار ہیں جناب. ان جیسے جج تو پاکستان کی تاریخ میں نہیں آئے. کون کون سے؟ مقبول باقر صاحب. کہاں ہیں مقبول باقر صاحب آج کل؟ نگران وزیر اعلیٰ سندھ ہیں, غیر آئینی حکومت کے وزیر اعلیٰ سندھ ہیں, جو 90 دن اپنی مدت پوری کر چکی ہے. اس کے بعد اور ایک چیز اور یہاں پہ پوائنٹ نوٹ کریں, یہ وہ جج ہیں جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حق میں فیصلہ دیا تھا. دوسرے جج کون سے تھے؟ دوسرے جج تھے جناب مظہر عالم میاں خیل صاحب. بڑے ان کو بھی کہا جاتا تھا, کیا کمال جج ہیں ماشاء اللہ. ریٹائرمنٹ کے بعد وہ بھی آج کل ایک نوکری کر رہے ہیں اور ان کو نگران حکومت موجودہ نے ان کو اوبلائج کیا ہے. کیوں کیا ہے؟ ان کی کیا وہ تھی؟ یہی کہ قاضی فائز صاحب کے حق میں انہوں نے فیصلہ دیا تھا. تیسرے جج آ جائیں جناب منظور ملک صاحب, جنہوں نے اپنا فیصلہ تبدیل کیا تھا. منظور ملک صاحب نے اور جو منظور ملک صاحب اور مظہر عالم میاں خیل صاحب, انہوں نے اپنا فیصلہ ریویو میں چینج کیا تھا قاضی فائز صاحب کے حق میں, جب وہ رپورٹ سامنے آ گئی تھی ان کی اہلیہ کے سارے متضاد بیانات. اور وہ رپورٹ کے اوپر میں نے کچھ ویڈیوز کی تھی اور پھر مجھے لگتا ہے ایک سلسلہ شروع کرنا چاہیے, لوگوں کو بتانا چاہیے کہ کیا کچھ اس رپورٹ میں سامنے آیا تھا. یعنی 3 جج قاضی فائز صاحب کے حق میں فیصلہ دینے والے جو ریٹائر ہو چکے ہیں, ان تینوں کو قاضی فائز صاحب نے لگا دیا. منظور ملک صاحب کو جوڈیشل کمیشن کا انہوں نے ممبر بنا دیا, ان کو بھی اوبلائج کر دیا. اچھا پھر فیصل عرب صاحب جب ریٹائر ہوئے تھے, ان کی جگہ امین الدین خان صاحب بیٹھے تھے. ان کو قاضی فائز صاحب نے اپنے ساتھ بینچ میں بٹھایا ہوا ہے, اور نہ صرف اپنے ساتھ بینچ میں بٹھایا ہوا ہے اور طویل عرصے سے. اور میرا خیال ہے کہ جب سے یہی تھے نا امین, ہاں پہلے دن جب وہ چیف جسٹس بنے اس سے لے کے کچھ عرصہ پہلے تک, جب یہ بینچ ابھی تبدیل کیا تھا کیونکہ اطہر ملت صاحب کو سائڈ پہ کرنا تھا, تو تب تک ان کو امین الدین خان صاحب کو ساتھ بٹھایا, اور اب تمام بینچز میں ان کو ساتھ بٹھاتے ہیں امپورٹنٹ کیسز میں. اور پھر مطلب جو الزام یہ جج عمرتا بندیال صاحب پر لگاتے تھے, آج سب وہ چیزیں خود کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت یہ آئینی طور پہ نہیں کہتے تھے, اس کا مقصد صرف عمرتا بندیال صاحب کو کمزور کرنا تھا, ان کو کام سے روکنا تھا. اور بقول اشتیاق خان, جو اشتیاق خان شاید ان کا نام ہے, جو لاہور بار کے صدر بھی ہیں, لاہور بار کے, لاہور ہائی کورٹ بار کے, وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عمرتا بندیال صاحب کی پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا. بالکل ایسے ہی ہے. مجھے بتائیں کہ عمرتا بندیال صاحب اور ان کے ساتھی ججز یا یہ سارے میں نے جو نام آپ کو لیے, انہوں نے تو کوئی عہدے نہیں لیے. اور یہ جو آئین, قانون, قاعدے, ضابطے, اصولوں کے علم بردار بنتے تھے, سارے عہدے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, سارے نوکریاں کر رہے ہیں, سارے سرکار سے فائدے لے رہے ہیں. یہ مطلب ان کی اصلیت تھی جو آپ نے دیکھ لیا. پھر کہا جاتا تھا یہ عمرتا بندیال کا گروپ نا بڑا پرو اسٹیبلشمنٹ گروپ ہے. ان پرو اسٹیبلشمنٹ ججز نے تو پھر دے دیا نا فیصلہ ملٹری کورٹس کے خلاف. اعجاز الاحسن صاحب اس میں تھے, اس میں منیب اختر صاحب تھے, اس میں مظاہر علی اکبر نقوی صاحب تھے, اس میں عائشہ ملک صاحبہ تھیں, اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب, عائشہ ملک صاحبہ اور یائی افریدی صاحب. یعنی یائی افریدی صاحب کا تو کنسیڈر نہیں ہوتا بندیال صاحب کے گروپ میں, لیکن وہ 4 بندیال صاحب انہوں نے دے دیا نا. اور پھر جو پھر انسانی حقوق کے چیمپئن گردانے جاتے تھے, انہوں نے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کو لاگو کر دیا اور سپریم کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا سردار طارق مسعود صاحب کی سربراہی میں.